हर कहानी में एक हीरो होता है, लेकिन आज की इस वीडियो में हीरो भी खतरनाक हैं और विलन तो वैसे ही आग बारूद और तबाही हैं। क्योंकि पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री ने सिर्फ रोमांटिक कहानियों तक खुद को महदूद नहीं रखा, बल्कि एक्शन, थ्रिल, सियासत, क्राइम और पावर गेम्स जैसे मौजुआत पर ऐसे शाहकार पेश किए कि नाज़रीन के होश उड़ गए। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे टॉप 9 एक्शन एंड थ्रिलर पाकिस्तानी ड्रामाज की। ये ऐसे ड्रामे हैं जिनमें हर एपिसोड के बाद आपका दिल मजबूर करेगा कि अगला एपिसोड भी देख लूं, क्योंकि हर एपिसोड आपको हैरान कर देगी और हर किरदार के पीछे एक खतरनाक राज छुपा हुआ है। तो चलिए शुरू करते हैं नंबर 9 से। नंबर 9 पर है ड्रामा सीरियल इक्तिदार। ग्रीन एंटरटेनमेंट पर नशर होने वाला ये ड्रामा एक पावरफुल सियासी कहानी है, जहां इंसाफ और ताकत की जंग दिखाई गई है। ये कहानी है एक ऐसी लड़की की जिसने ताकतवर लोगों के सामने झुकने से इनकार कर दिया। कहानी शुरू होती है मेहरुन्निसा से, जो एक सादा मगर मजबूत लड़की है। इसकी जिंदगी उस वक्त बदल जाती है जब इसके भाई को एक ताकतवर सियासतदान के बेटे जैन शाह की लापरवाही की वजह से कत्ल कर दिया जाता है। कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब वो उसी दुश्मन खानदान के बेटे शाहनवाज शाह से शादी करने पर मजबूर हो जाती है। शुरू में नफरत, फिर जज्बात और आखिर में एक ऐसी मोहब्बत जो सब कुछ बदल देती है। एक्शन और थ्रिलर के लिहाज से सियासी पावर प्ले, साजिशें और जज्बाती ट्विस्ट इस ड्रामे को मजीद जबरदस्त बनाते हैं। नंबर 8 पर है ड्रामा सीरियल दुनियापुर। ग्रीन एंटरटेनमेंट पर नशर होने वाला ये ड्रामा पाकिस्तान की तारीख के महंगे तरीन प्रोजेक्ट्स में से एक माना जाता है। ये सिर्फ एक ड्रामा नहीं बल्कि एक जंग है। कहानी दुनियापुर नामी जगह पर दो ताकतवर खानदानों की सदियों पुरानी दुश्मनी पर मबनी है। एक तरफ आदम फैमिली है तो दूसरी तरफ नवाब फैमिली। दुनियापुर एक ऐसा शहर है जहां कानून नहीं चलता, सिर्फ बंदूकें चलती हैं। दोनों खानदानों के बड़े बेटों की मौत के बाद नई नस्ल लीडर बनती है तो कहानी मजीद खून रेज हो जाती है। लेकिन असल ट्विस्ट तब आता है जब दुश्मन खानदानों के बच्चे शाहमीर, आदम और अना नवाब एक दूसरे से मोहब्बत कर बैठते हैं। इस ड्रामे का एंड वाकई दिल दहला देने वाला है, जहां तकरीबन सब कुछ खत्म हो जाता है। यह खालिस एक्शन, ब्लड फीड और हाई इंटेंसिटी थ्रिलर ड्रामा है। नंबर 7 पर है ड्रामा सीरियल लीडर। हम टीवी पर नशर होने वाला ये 2026 का नया और फ्रेश ड्रामा है, जो स्टूडेंट पॉलिटिक्स और सोशल जस्टिस पर मबनी है। कहानी है मंसूर की, जो एक किसान का बेटा है लेकिन ख्वाब बहुत बड़े रखता है। वो यूनिवर्सिटी में आकर एक ताकतवर स्टूडेंट लीडर बनता है और फ्यूडल निजाम के खिलाफ आवाज उठाता है। लेकिन असल ट्विस्ट तब आएगा जब उसे रुबाब से मोहब्बत हो जाएगी, जो उस शख्स की बेटी है जिसके खिलाफ वो लड़ रहा है। ये ड्रामा सिर्फ सियासत नहीं दिखाता बल्कि ये दिखाता है कि इक्तिदार की कीमत क्या होती है। ये ड्रामा अभी भी हफ्ता और अतवार को नशर हो रहा है। ये नौजवान नस्ल के लिए इंस्पायरेशनल एक्शन थ्रिलर ड्रामा है, जो पॉलिटिकल स्ट्रगल और रोमांस को खूबसूरत अंदाज में दिखाता है। नंबर 6 पर है ड्रामा सीरियल जुल्म। हम टीवी का डार्क थ्रिलर। ये ड्रामा कमजोर दिल वालों के लिए नहीं है। ये ड्रामा एक डार्क, इंटेंस और डिस्टर्बिंग कहानी है, जहां एक ताकतवर आदमी अपनी ताकत का गलत इस्तेमाल करता है। ये ड्रामा एक खतरनाक विलन की कहानी है जो खुद को कानून से ऊपर समझता है। मलिक अजलाल एक ऐसा किरदार है जिससे आपको नफरत भी होगी और खौफ भी आएगा। जब वो एक लड़की ईशा को हरासा करता है और वो उसके खिलाफ खड़ी होती है तो उसकी पूरी जिंदगी तबाह करने की कोशिश करता है। इसके बाद शुरू होती है एक लीगल जंग जहां इंसाफ खरीद लिया जाता है। झूठे कत्ल के केस, वकील ना मिलना, इंतकाम की साइकिल, अगवा और बम धमाके इस ड्रामे को एक हाई लेवल थ्रिलर बनाते हैं। और इस ड्रामे का एंड एक ऐसा क्लिफ हैंगर है जो आपको सोचने पर मजबूर कर देगा। नंबर 5 पर है ड्रामा सीरियल फरार। ग्रीन एंटरटेनमेंट का ये एक ऐसा थ्रिलर ड्रामा है जो आपको हर एपिसोड में कंफ्यूज भी करेगा और एंगेज भी रखेगा। ये ड्रामा एक नहीं बल्कि 6 कहानियों का तूफान है। 6 मुख्तलिफ किरदार, 6 अलग कहानियां, लेकिन सबका मकसद एक ही है और वो है आजादी की जंग। बातिश एक गैंगस्टर है जो मोहब्बत के लिए सब कुछ छोड़ना चाहता है। फसीह एक पुलिस अफसर है जो अपनी बेगुनाही साबित करना चाहता है।
اور بگی گھریلو تشدد کا شکار ہے، باقی کردار جو اپنے اپنے رازوں میں الجھے ہوئے ہیں اور ہر کردار کچھ نہ کچھ چھپا رہا ہے، ہر کوئی اپنے ماضی سے بھاگ رہا ہے اور اس کا اینڈ واقعی دل توڑ دینے والا ہے۔ یہ ڈرامہ ایک ماسٹر پیس ہے جو دکھاتا ہے کہ اصل قید جیل نہیں بلکہ انسان کا اپنا ضمیر ہوتا ہے۔ نمبر 4 پر ہے ڈرامہ سیریل جھوک سرکار۔ ہم ٹی وی کا یہ ایکشن تھرلر ڈرامہ ایک ایکشن پیکڈ پولیس سٹوری ہے۔ کہانی ایک چھوٹے سے گاؤں کی ہے جہاں قانون نہیں صرف جاگیردار کی حکومت چلتی ہے۔ جھوک سیال میں پیرل اور اس کا بیٹا میرل کا راج ہے۔ پھر انٹری ہوتی ہے ایک ایماندار پولیس افسر ASP ارسلان اور یہ ظلم کے خلاف کھڑا ہو جاتا ہے، لیکن یہ آسان نہیں ہوتا۔ ہر قدم پر سازشیں، ہر موڑ پر خطرہ۔ یہ ڈرامہ ایک مکمل ایکشن پیکج ہے۔ نوری کی کہانی، سسی سے محبت اور ارسلان کا جذبہ، سب کچھ مل کر ایک ایسی دنیا بناتے ہیں جہاں انصاف حاصل کرنا جنگ جیتنے کے برابر ہے۔ صحرائی جنگ، گولی باری اور کئی افراد کی موتیں۔ اس ڈرامے کی اینڈنگ بہت ہی متنازع رہی مگر ایکشن سینز زبردست تھے۔ نمبر 3 پر ہے ڈرامہ سیریل اکھاڑا۔ گرین انٹرٹینمنٹ کا یونیک ڈرامہ جو ریسلنگ اور MMA کی دنیا پر مبنی ہے۔ یہ صرف کشتی کی کہانی نہیں، یہ عزت، روایت اور غیرت کی جنگ ہے۔ دلشیر ایک پہلوان جو مٹی کے اکھاڑے سے نکل کر جدید فائٹنگ کی دنیا میں قدم رکھتا ہے۔ رشتے، دشمنی اور محبت، سب کچھ اس اکھاڑے میں داؤ پر لگا ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک زبردست لو سٹوری بھی چلتی ہے اور جب آخری مقابلہ ہوتا ہے رنگ میں دلشیر بمقابلہ رستم کی زبردست لڑائی تو صرف ایک ہی جیتتا ہے۔ یہ فزیکل ایکشن، جذباتی ڈرامہ اور سپورٹس تھرلر کا بہترین ملاپ ہے۔ نمبر 2 پر ہے ڈرامہ سیریل کھائی۔ جیو انٹرٹینمنٹ کا ایک انتہائی خطرناک اور ڈارک کہانی پر مبنی میگا ہٹ ڈرامہ ہے۔ شمالی پاکستان کے قبائلی علاقوں میں قدیم رسم کھائی کے گرد کہانی گھومتی ہے۔ یہ ڈرامہ پیور ریونج تھرلر ہے۔ درویش خان 25 سال جلاوطنی کے بعد امن چاہتا ہے مگر چنار خان اور اس کا باپ درویش خان کے پورے خاندان کو قتل کر دیتا ہے سوائے زمدہ کے۔ اس طرح چنار خان زمدہ سے زبردستی شادی کر لیتا ہے اور زمدہ دشمن کے گھر میں رہ کر چنار خان سمیت پورے خاندان کو مار دیتی ہے۔ یہ ڈرامہ انتقامی تھرلر، اسٹریٹجی اور سسپینس سے بھرا ہوا ہے۔ یہ ڈرامہ ہمیں دکھاتا ہے کہ ریونج صرف طاقت سے نہیں بلکہ عقل سے بھی لیا جا سکتا ہے۔ نمبر 1 پر ہے ڈرامہ سیریل جینٹل مین۔ گرین انٹرٹینمنٹ کا سب سے بڑا وہ ہٹ ڈرامہ جس نے سب کو پیچھے چھوڑ دیا۔ جینٹل مین ایک عام گینگسٹر کی کہانی نہیں بلکہ ایک ایسے انسان کی کہانی ہے جو خود کو بدلنا چاہتا ہے۔ کراچی کی کرنگی میں اقبال منا رہتا ہے۔ زرناب ایک بہادر صحافی ہے، ایک جرم کی دنیا سے ہے اور ایک سچ کی دنیا سے ہے۔ اقبال منا زرناب سے محبت کر بیٹھتا ہے اور خود کو بدلنا چاہتا ہے۔ ظاہری جینٹل مین فارس اصل میں ویلن نکلتا ہے۔ منا اپنے گنڈا لائف سے نکلنے کی کوشش کرتا ہے۔ یہ ڈرامہ ہمیں یہ سوال پوچھنے پر مجبور کرتا ہے کہ اصل جینٹل مین کون ہے؟ کیا وہ جو سوٹ پہنتا ہے یا وہ جو دل سے سچا ہوتا ہے؟ اینڈنگ میں ٹویسٹ ایسا ہے کہ آپ حیران رہ جائیں گے۔ تو ناظرین، یہ تھے پاکستان کے ٹاپ 9 ایکشن اینڈ تھرلر ڈرامے جو 2026 تک نہ صرف ناظرین کو انٹرٹین کر رہے ہیں بلکہ ایک مضبوط پیغام بھی دے رہے ہیں۔ ان سب کہانیوں میں ایک چیز مشترک ہے: طاقت، انصاف اور قربانی۔ اگر آپ نے ان میں سے کوئی ڈرامہ نہیں دیکھا تو یقین مانے آپ بہت کچھ مس کر رہے ہیں۔ کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ ان میں سے آپ کا فیوریٹ ڈرامہ کون سا ہے۔